इंडिया ने ऐसे किया था, इंडिया का बैन हो गया, चावल का गाहक हमारे पास आया, हमारी मार्केट में बेहतरी आई। उतने भी मसाला जात हैं, मर्च है, सौंफ है, धनिया है, जितने भी मसाला जात हैं, इनके ऊपर भी अल्फा टॉक्सिन का सर्टिफिकेट लगेगा, लेबॉर्टरी की रिपोर्ट लगेगी, क्लियर होगा तो जाएगा। क्लियर रिपोर्ट के बाद अगर वहां जाके भी उसमें अल्फा टॉक्सिन आ गया, इंग्लैंड ने उसको भी जमीन जमीन बुर्द करने का प्लान बनाया है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। ये एक खबर गर्दिश कर रही है, 8 10 12 दिन से तो ये मामला सामने आ रहे थे खुल के। आज सोशल मीडिया पे भी ये खबर खुल के सामने आ गई है। पहले तकरीबन 2 माह पहले मैंने ये चीज़ से आगाह किया था कि पेस्टिसाइड के कितने ख़तरनाक नुकसानात सामने आ जाएंगे खुल के। इंसानियत के कत्ल के हवाले से मैंने एक वीडियो अपलोड की थी कि किसान अपने ऊपर भी जुल्म कर रहा है और इंसानियत के ऊपर भी जुल्म कर रहा है। इसके ऊपर पंजाब गवर्नमेंट ने एक नोटिस लिया था, जो नोटिस सिर्फ़ और सिर्फ एक ख़बर की हद तक रह गया। 3 4 5 दिन, एक हफ्ते के लिए उसके ऊपर अमल दरामद किया, मार्केट से पैराकाट स्प्रे उठा दी गई, उसका नोटिस लिया, जिसके फार्मर को जाती थी रिकॉर्ड रखा, जो कंपनी डीलर को स्प्रे या आड़तियों को देते थे उनका भी रिकॉर्ड रखते थे। वो एक हफ्ते के बाद तकरीबन 1 डेढ़ हफ्ते में सारी चीज़ें ख़त्म हो गई। तो ये आर्जी तौर पर नोटिस लेते हैं, पंजाब गवर्नमेंट ने लिया था, ठीक है, अच्छा अच्छा इक़दाम किया था। अब वो भी खामोशी इख्तियार कर गए। अब इस वक्त सबसे पहले यूरोपीय यूनियन ने नोटिस लिया। मुकम्मल यूरोप के अंदर इस वक्त पेस्टिसाइड वाला कोई चावल बाहर नहीं जा सकता। कोई चावल यूरोप में जिसके ऊपर पेस्टिसाइड स्प्रे हुआ है, ये मैंने 2 माह पहले ये एक लेक्चर दिया था, जिसके ऊपर पंजाब गवर्नमेंट के नुमाइंदे आए थे, और आज वो सच ऐसे साबित हुआ है कि जैसे ये काम करने वाला गवर्नमेंट का था। हमने उनको आगाही दी, उसके बावजूद भी इसके ऊपर अमल दरामद ना करने की वजह से अब हमारे साथ जो हो रहा और होगा, वो आने वाले दिनों में हम इसको भुगतेंगे। तो फिर हम इस क्राइसिस से आ जाएंगे। पहले ही हमारे दुश्मन हमारे साथ साजिशें कर रहे हैं, हमारी मईशत का जो वो धचका देने की कोशिश कर रहे हैं, प्रोपोगंडे के ज़रिए मसनूई ख़बरें सामने ला के हमें वो मुआशी तौर पर झटका देने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल से हमारी एक्सपोर्ट ज़्यादा होने से हमारी मईशत भी बेहतर हुई है, हमारा किसान बेहतर हुआ है, हमारी इंडस्ट्री, राइस इंडस्ट्री के मुतल्लिक़ तमाम दोस्त मजबूत हुए हैं। तो ये चीज़ उनको नहीं बर्दाश्त हो रही, तो वो चाल कर रहे हैं, साजिशें कर रहे हैं, बाहर बैठ के हमारे ऊपर ये जो खबर है उसको उछाल के उसके ऊपर जितना भी वो कर रहे हैं ना, ये हमारे साथ वो हसद बुग़्ज़ की बुनियाद पर कर रहे हैं। अब हमें और हमारी गवर्नमेंट को, किसान को, आड़ती को, ज़मींदार को, जितने भी ये ट्रेडर हैं, मिलर हैं, सबको इसके ऊपर अगर संजीदगी के साथ नोटिस लेना चाहिए और गवर्नमेंट के दरवाजे खटकाने चाहिए। इसको इसको झंझोड़ें गवर्नमेंट को। अगर ये नुकसान हो गया, ये किसी से बर्दाश्त नहीं होगा। पहले हमने ये गंदम के ऊपर जो हमारे साथ हो रहा है, 4,000 रेट देकर गवर्नमेंट ने 24-2500 में कोई खरीदने वाला नहीं है। तो इसी तरह अगर ऐसे ही चावल के साथ हमारे के साथ ऐसा ही सीन बन गया, तो फिर क्या करेंगे, हम किधर जाएंगे, कहाँ बेचेंगे, कहाँ सेल करेंगे। तो ये यूरोपीय यूनियन के बाद जो मैं ख़बर देने जा रहा हूँ, जो आज ख़बर ये गर्दिश कर रही है कि पाकिस्तान का चावल वापस आ रहा है, वापस आ गया है, रिजेक्ट हो गया है, $1 अरब के करीब का चावल वापस आएगा। ये वापसी की खबर तो मैं आपको बयान करता, लेकिन ये खबरों की हद तक तो है। वहाँ यूरोपीय यूनियन का या यूएई का, ये इन मुल्कों का, यूएसए का, ये एक तरीका है, जो चीज़ जिसमें अल्फा टॉक्सन या पेस्टिसाइड आ जाए उसको वापस नहीं करते, उसी जगह पे वो
اس کو گڑھا کھود کے اس کو زمین برد کرتے ہیں اور اس کے تمام چارجز بھی جو مال وہاں لے کے جاتا ہے اس سے چارج وصول کرتے ہیں۔ تو یہ وہ جو کہہ رہے ہیں واپس آ جائیں گے، واپس تو نہیں، وہاں کسی اور ملک میں ٹرانسفر تو ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یا اس کو وہ ایک آپشن ہوگا کہ اس کو لے جاؤ، دوسرا آپشن ہوگا کہ اس کو سارے کو جتنے بھی مالیت کا وہ گیا ہے اس کو زمین برد کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ ایک چیز تو بات سچ ہے، حقیقت پہ مبنی ہے، یہ خبر کی حد تک نہیں ہے، یہ حقیقت پہ ہے، ایسے ہی ہے۔ اب جو میں اس سے بڑی خبر دینے جا رہا ہوں، یورپی یونین کے بعد آپ اس وقت یو ایس اے نے انگلینڈ نے بھی یہی لاگو کر دیے ہیں کہ ہمارا چاول پاکستان سے جو بھی چاول آئے گا اس کے پیسٹی سائیڈ کے سرٹیفکیٹ ساتھ لگے گا، اور الفا ٹاکسن بڑی سختی کے ساتھ الفا ٹاکسن کلیئر ہوگا تو ٹھیک ہے، ورنہ وہاں مال جائے گا الفا ٹاکسن والا ہوگا، اس میں الفا ٹاکسن آ گیا اس کو بھی وہ زمین برد کریں گے، واپس نہیں کریں گے۔ یہ صرف چاول میں نہیں ہے۔ اچھا، یہ دوسری بات میں آپ کو بتاؤں، اس سے پہلے 1 سال سے 2 سے انڈیا نے ایسے کیا تھا، انڈیا کا بین ہو گیا، چاول کا گاہک ہمارے پاس آیا، ہماری مارکیٹ میں بہتری آئی، اس کے بعد آج پاکستان نے انڈیا نے اب انڈیا کی فلاپ ہونے کے بعد اب یہ چال پاکستان کے ساتھ چلی جا رہی ہے، پاکستان میں متاثر ہو رہا ہے۔ دوسرا، جتنے بھی مسالہ جات ہیں، مرچ ہے، سونف ہے، دھنیا ہے، جتنے بھی مسالہ جات ہیں ان کے اوپر بھی الفا ٹاکسن کا سرٹیفکیٹ لگے گا، لیبارٹری کی رپورٹ لگے گی، کلیئر ہوگا تو جائے گا، کلیئر رپورٹ کے بعد اگر وہاں جا کے بھی اس میں الفا ٹاکسن آ گیا، انگلینڈ نے اس کو بھی زمین برد کرنے کا پلان بنایا ہے اور وہ کر رہے ہیں، اس پہ عمل درآمد شروع ہو گیا ہے۔ یہ صرف اب پاکستان پہ نہیں، اب سیم انڈیا پہ کے پروڈکٹ ہوگا چاہے پاکستان کا ہوگا، قانون سب کا ایک ہی ہوگا۔ تو اس وقت کی میں ایک رپورٹ شیئر کر رہا ہوں آپ کو، یہ جو رپورٹ ہے نا، یہ سیکیورٹی اینڈ ریسرچ ڈیولپمنٹ آف پلانٹ پروڈکشن کی رپورٹ سکرین کے اوپر میں نے لگا دی ہے، یہ آپ اس کو مطالعہ کر لیں۔ کسی کے اوپر بہام ہے، کسی کو اس کے اوپر کوئی یہ پروپوگنڈا سمجھ رہا ہے یا غلط نظروں سے دیکھ رہا ہے کہ یہ شاید نہیں ہے، یہ آپ اس کو خود اسٹڈی کر لیں، دیکھ لیں، تو اس کے بعد یہ میں آپ کو ایک خبر ہے۔ اب جو فوڈ سیفٹی ایکٹیو ہو گئی ہے وہ آل ورلڈ کی، اب وہ تمام چیزوں میں یہ ہو سکتا ہے کہ پوری دنیا کے ممالک میں یہ لاگو ہو سکے کہ پیسٹی سائیڈ والا اور الفا ٹاکسن والا پروڈکٹ کوئی کسی ملک میں جائے گا اس کو فائن ہوگا، یا اس کا کوئی نہ کوئی، یہ بھی ایک اس ٹائم پروگرام چل رہا ہے۔ تو میں پھر پنجاب گورنمنٹ آف پاکستان کو یہ نوٹس دینا چاہ رہا ہوں کہ آپ پلیز مہربانی کر کے اس کے اوپر ایکشن لیں۔ میں نے پہلے بتایا تھا، انہوں نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ ہم آپ کے پاس آئیں گے اور آپ کا آنے والا جو آگے پلان ہے اس کو ہم نے کیسے ختم کرنا ہے، پیسٹی سائیڈ کو مارکیٹ میں نہ اس کا سپرے کیا جائے، ذمہ دار کو کیسے کنٹرول کیا جائے، ڈیلر کو کیسے کنٹرول کیا جائے، اس سپرے کے ساتھ کیا کیا اثرات ہیں وہ تو انہوں نے بتا دیے تھے کہ کتنے کتنے نقصانات ہو رہے ہیں، لیکن اس کا جو کنٹرول کرنا، اس کو سپرے کرنے سے کسان کو کیسے روکنا، اس کے اوپر ابھی تک انہوں نے کوئی ایکشن نہیں لیا۔ تو یہ سکرین جو آپ پہ یہ چل رہی ہے، یہ دیکھ رہے ہیں، اسی میں انشاءاللہ یہ آپ کو۔ دوسرا میں آپ کے یہ ہمارے ہیں جی رائس کے ایک کافی بڑا نام ہے، حافظ ارشد صاحب ہیں جی ملتان سے، رائس ملر بھی ہیں، رائس ٹریڈر بھی ہیں، رائس بروکر کا کام ماشاءاللہ اچھا خاصا کام کرنے والے ہیں۔ انہوں نے ایک کویسچن کیا ہے، سوال کیا ہے، تو وہ اس کا بھی میں انشاءاللہ یہ جواب تو اسی میں ہے، بقایا بھی میں تفصیلاً ان کا بتاؤں۔ السلام علیکم صاحب، ٹھیک ہے، خیریت، طبیعت صحیح ہے جی؟
ਹਾਂ ਸਭ ਇਹ ਦੱਸੋ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਬਰਾਂ ਫਿਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਵੀ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਕੋਈ ਜ਼ਰੀਅਤ ਵਿਆਦ ਦਾ ਮਸਲਾ, ਐਕਸਪੋਰਟਰਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਬਣੀ ਹੈ ਕਿ ਮਾਲ ਬਾਹਰ ਭੇਜੇ ਨੇ, ਤੇ ਇਹ ਕੋਈ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਸਦਾਕਤ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਾਂ ਖਾਲੀ ਇਹ ਫੇਕ ਨਿਊਜ਼ ਹੈ ਜਾਂ ਐਵੇਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਮਾਮਲਾਤ ਡਿਸਟਰਬਿੰਗ ਹੈ? ਤੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਸ ਮੁਹਿੰਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜੇ ਸੀ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਾਮਿਲ ਸੀ ਨਾ ਜੀ, ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਰਿਪੋਰਟ ਹੋਏਗੀ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਮੁਸੱਦਕਾ ਰਿਪੋਰਟ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜ਼ਰਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਤਾਂ ਕਰਨਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈਗੀ ਭਈਆ, ਇਹ ਖਾਲੀ ਅਫਵਾਹ ਹੀ ਹੈ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ अंदर ब्लैकमेलिंग हो रही चल रही है, ये भी जरा दसना भैया। अस्सलाम वालेकुम। मैंने ये इसीलिए बता दिया था कि ये प्रोपेगेंडा नहीं है। मैं ये फिर बता देता हूँ कि मैंने रिपोर्ट भी शेयर कर दी है पूरी यूरोपीय यूनियन का सारा, और इंग्लैंड ने भी ये कर दिया है। अब यूएई और दुबई और ये सऊदीया, ये अगर इन ममालिक ने भी कर लिया, रूस ने इससे पहले किया हुआ है, ठीक है। ये सारे ममालिक जो मेन हमसे ख़रीदारी करने वाले हैं, अगर उन्होंने ये सर्टिफिकेट की शर्त लगा दी, अच्छा ये मैंने हाफ़ साहब को बता दिया था, दूसरा को मैं दोस्तों को बता देता हूँ कि ये बासमती सेले पे पहले सेले पे थी, अब सेले पे नहीं है, कच्चे पे भी, अब स्टीम पे भी, अब लॉन्ग ग्रीन, हर वैरायटी के ऊपर पेस्टिसाइड का और अल्फा टॉक्सिन का टेस्ट होगा। ये जो खबर है ना, ये चीज़ें, ये बहुत ही इस टाइम हमें बहुत सोच समझ कर चलना चाहिए। हमारी अभी फसल आ रही है, अगर संजीदा है, गवर्नमेंट संजीदा है इस पे, तो एक्शन ले तो यकीनन ये इसका हल निकल सकता है। दुआओं में याद रखें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको खैर व बरकत वाला रिज़्क़ के हलाल दे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।